हम मादियत परस्ती के दौर में रहते हैं। लोग समझते हैं कि मादा तवानाई और फितरत के कानून वही है जब मौजूद है। जब वो साइंस की दरियाफ्तों का जायज़ा लेते हैं तो वो खुदा के लिए कोई जगह नहीं देखते हैं। वो हमें बताते हैं कि खुदा एक कदीम अक़ीदा है, सिर्फ़ कदीम तो हम परस्ती की खिदमत करने के लिए ये कहते हैं। कुरान एक मुख्तलिफ नुक्ते नज़र पेश करता है। यह हमें बताता है कि कुरान मजीद कायनात का मुसन्निफ वही है जो अल्लाह ताला है, जिसने तमाम कायनात को पैदा किया है। ये महज दावा नहीं है, ख़ुद कुरान अपनी अलूहियत का सबूत देता है। ये करने का एक तरीका साइंसी मज़ाहिर की अपनी वजाहत के ज़रिए है। कदीम मुसलमानों ने या तो इन आयात को लफ्ज़ी तौर पर कबूल कर लिया या उनकी जिस्मानी हकीकत को समझने से कासिर होने की वजह से उनकी तशरीह की। ताहम आज के दौर में हमने उनकी सच्चाई की तस्दीक करते हुए देखा। इस तरह खुदा ने जदीद दौर की साइंसी दरियाफ्तों को इसे खोने का तरीका बनाने के बजाय उसे तलाश करने का एक तरीका बना दिया। उन तमाम पेशगोइयों में सबसे जो बहुत इम्पोर्टेंट है, नंबर 1 वो कॉस्मोलॉजी की से रिलेटेड है, और आज की कॉस्मोलॉजी का बेस है वो है बिग बैंग। 1 साल पहले दुनिया के बेहतरीन साइंसी जहनों ने सोचा था कि कायनात हमेशा से मौजूद है। चूँकि ये हमेशा मौजूद था इसलिए उसे किसी खालिक की ज़रूरत नहीं थी। आइंस्टाइन ने वो सब तब्दील कर दिया। उनके फील्ड मसावात ने मशवरा दिया कि कायनात एक गुब्बारे की तरह फैल रही है। रियाजीदान और बेल्जियम के पुजारी जॉर्ज लेमात्री ने महसूस किया कि तौसीह कहीं से शुरू होनी चाहिए थी। ये इब्तिदाई घने नुक्ते से आया। ये ख्याल बिग बैंग के नाम से मशहूर हुआ। आज कायनात की असल को समझने की बुनियाद है। लेकिन जो कुछ लोग जानते हैं वो ये है कि कुरान ने 1400 साल पहले बिग बैंग को बिल्कुल ठीक तौर पर बयान किया था। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है, क्या काफिर ये नहीं देखते कि आसमान और ज़मीन एक बड़े पैमाने पर रख्तान थे, फिर हमने उनको खोल दिया और हमने पानी से हर जानदार को बनाया, फिर क्या वो यकीन नहीं करेंगे। अरबी लफ्ज़ रतकान के माने है बंदाब बड़े पैमाने पर। इसका मतलब तारीखी भी है। एक तारीख बंदाब इज्तिमाई उसकी एक उम्दा तफसील है, जिसे हम जानते हैं कि कायनात उसके इब्तिदाई लम्हों में किस तरह दिखाई देती है। आज हम देखते हैं कि कायनात को पैदा करने के लिए आसमान और ज़मीन को उस बड़े पैमाने पर खोला गया था। आयत में मज़ीद कहा गया है कि पानी ज़िंदगी की असास है। अब ये एक कबूल शुद्दा साइंसी हकीकत है। जब नासा ज़िंदगी गुजारने वाले सैयारों की तलाश करता है तो वो पानी की तलाश करते हैं। इस आयत की चौंका देने वाली ताकत हमारे मुनकिरीन उम्र के लिए एक अजीम अलामत है। नंबर 2, कायनात की तौसीह। आइंस्टाइन के मसावात हमें बताते हैं कि कायनात में वसअत आ रही है। इस दरियाफ्त ने सबको हैरान कर दिया। इसके बाद कई दिहाइयों तक साइंसदानों का ख्याल था कि कायनात बिग बैंग से फट पड़ा है और तब से ये सुस्त होता जा रहा है, लेकिन वो गलत थे। कायनात की तौसीह हाल ही में तेज़ हुई। ये पुरस्रार दोबारा तौसीह उस चीज़ से मिलती है जिसे हम तारीख की तवानाई कहते हैं। तकरीबन 5 अरब साल पहले इस पुरस्रार एंटी कशिश एक बार फिर कायनात को बाहर की तरफ धकेलना शुरू किया। कुरान मजीद ने इसकी मुकम्मल वजाहत की है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, और हमने आसमान को ताकत के साथ बनाया और हम वाक़अतन उसको वसअत देते हैं। यह हैरानकुन आयत हमें सिर्फ ये नहीं बताती कि कायनात की वसअत आ गई है, अरबी बताता है कि कायनात में मुसलसल तौसीह हो रही है। इस तरह का बयान हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई की एक यकीन अलामत है। 3 कायनात का खात्मा। कुरान हमें सिर्फ इन चीज़ों के बारे में नहीं बताता जो पहले ही दरियाफ्त हो चुकी हैं, बल्कि ये हमें साइंसी मुज़ाहिरे के बारे में बताता है जो आज भी ज़ेर बहस है। उन अगले दोनों की अभी तस्दीक नहीं हुई, लेकिन उनकी महज गुफ्तगू काबिल गौर है। ऐसा ही एक उन्वान कायनात का इख्तिताम है। क्या ये हमेशा के लिए बढ़ता रहेगा या ख़ुद ही गिर जाएगा? कुरान पाक इस खुफिया मामले पर रोशनी डालता। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाता है,
اس دن یاد کرو جب ہم آسمانوں کو اسی طرح سے لپیٹیں گے جسے لکھے ہوئے تومار کو کسی مصنف کے پاس لپٹاتے ہیں، جیسا کہ ہم نے پہلی بار ابتدا کا آغاز کیا تھا اس طرح ہم اس کو دہرائیں گے، ہم اسے ضرور انجام دیں گے۔ قرآن کی یہ واضح وضاحت کائنات کی بلیک ہول میں گرتی ہوئی تصویر کو پوری طرح فٹ بیٹھتی ہے۔ کونیے کی رفتار کی وجہ سے جگہ کے تانے بانے کی اس کی طرح پارچمنٹ کے رولز کی طرح داخل ہو جاتے ہیں، تب ایک نئی کائنات ابھری۔ یہ صرف وقت کی بات ہے جب تک کائنات کی اس چونکا دینے والی قسمت کے بارے میں طبیعت دانوں کے امکانات نہ ہونے کی تصدیق ہو جائے۔ نمبر 4، ماورائے زندگی۔ اگلا ہم ماورائے زندگی کی زندگی میں آتے ہیں۔ 1960 میں فرینک ڈریک نے پہلا تجربہ کیا، تلاش سیٹی جدید برائے ایکسٹرا ٹیریسٹریل انٹیلیجنس میں۔ پھر بھی خدا کے اعلانات انسان کے تخیل کو 1000 سال سے زیادہ آگے بڑھ گئے ہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اور اس کی نشانیوں میں سے آسمانوں اور زمین کی تخلیق ہے، اور ہر ایک جاندار کا جو اس نے دونوں میں پھیلایا ہے، اور اس کے پاس طاقت ہے کہ وہ ان کو جمع کرے جب وہ اس کو چاہیے۔ آسمانوں، اس آیات میں قرآن جانداروں جس بس جگہ کی بات کرتا ہے اور جو اس لفظ کے معنی جا رہا ہے زمین پر منتقل کرنے کے ہیں۔ آیت آگے چل کر یہ اعلان کرتی ہے کہ بنو انسان ایک دن کسی نہ کسی طرح سے ان مخلوقات کے ساتھ رابطے میں آ جائے گا۔ دوسری آیت میں قرآن اعلان کیا ہے کہ وہ وہی لیتے ہیں جسے ہم کرتے ہیں۔ قرآن کی یہ اعلانات اس کی خدائی کا اصل ثبوت ہے۔ نمبر 5، حیاتیات۔ قرآن مجید میں حیاتیات کی ارتقاء۔ جبکہ آج کے بیشتر افراد کا خیال ہے کہ ارتقاء کو سب سے پہلے ڈارون نے بیان کیا، لیکن حقیقت سے آگے کچھ نہیں ہو سکتا۔ حیاتیاتی ارتقاء کی پہلی وضاحت 1000 سال پہلے مسلم اسکالرز کی تحریروں میں پائی جاتی ہے۔ سائنس اور مذہب کے درمیان تنازع کی تاریخ کے مصنف جان ولیم ڈریپر 1874 نے لکھا ہے، لہٰذا مذہبی عہدیداروں کو ناپسندیدگی کی نظر سے روکنا پڑا۔ انسان کی نچلی شکلوں سے ارتقاء کے محمدین نظریہ پر یا وقت گزر جانے کے بعد اس کی بتدریج اس کی موجودہ حالت تک آہستہ آہستہ ترقی ہوئی۔ ڈریپر ٹھیک تھا۔ اس طرح طہارت کے بھائی امام نے ابن خلدون اور رومی اور جہیز آزادانہ طور پر جیسے اسکالرز ارتقاء پر بات چیت کی، انہیں قرآن پاک میں بیان کردہ نظریہ ملا۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم اللہ کو عزت نہیں دیتے، اور یقیناً اس نے آپ کو مراحل میں پیدا کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو زمین سے پودوں کی طرح اٹھانا ہے۔ قرآن مختلف مراحل سے آدمی گزرنے ترقی کی تجویز مختلف شکل و ضوابط اپنانے میں کی شکل میں دیتے ہیں۔ یہ انسان کی نشوونما کے حصے کے طور پر پودوں کی طرح زندگی کو متاثر کرتے ہیں۔ ڈاکٹر مورس بکیر نے ریمارکس دیے، ہمارے زمانے سے 1000 سال پہلے، اس دور میں جب سنجیدہ نظریے غالب تھے، مردوں کے پاس قرآن تھا۔ اس میں جو بیانات شامل ہیں وہ بنیادی اہمیت کی سچائیوں کا اظہار کرتے ہیں جن کو دریافت کرنے میں انسانوں نے صدیوں کا عرصہ لے لیا۔ نمبر 7، ارضیالوجی یا جیالوجی۔ پہاڑ زمین کے مناظر کی عظیم خصوصیات میں شامل ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کے ایجاد تک ان کی سطح کے نیچے جو چیز ہے وہ ناقابل تلافی اصرار کر رہی ہے، تاہم قرآن نے ہمیں 1000 سال پہلے اس سلسلے میں رہنمائی دی تھی۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے زمین کو چارپائی نہیں بنایا اور پہاڑوں کو بھی چوٹیوں کی طرح۔ یہاں پہاڑوں الجبل کو کھمبے کے طور پر بیان کیا ہے۔ لفظ میخو مطلب حیرت انگیز طور پر جدید جیالوجی نے دریافت کیا ہے کہ پہاڑ زمین کی پرت گہری جڑیں پیش کرتے ہیں۔ ارضیات کی ایک نصابی کتاب ہمیں بتاتی ہے، پہاڑی سلسلے کے نیچے جہاں پرت انتہائی موٹی ہے، جڑوں کی گہری پروجیکٹس اور خوشی کا سامان مہیا کرتی ہے۔ نہ صرف یہ بلکہ ایک اور بھی حیران کن اعلان قرآن مجید میں کیا گیا۔ وہ پہاڑ جو آپ دیکھتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ اسٹیشنری ہے، جبکہ وہ بادلوں کے تیرتے ہوئے مستقل طور پر تیرتے رہتے ہیں۔ یہ اللہ کا کام ہے جس نے ہر چیز کو مضبوط بنایا۔
دوستو اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ساتھ رہیے، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔